मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह और प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से दो ऐसे वाक़यात लेकर आया हूँ कि जिनको सुनने के बाद यकीनन आपका जो दिल है वो रो पड़ेगा और हो सकता है कि आपकी आंखों में आंसू आ जाएं। और जो ये बात कहते हैं कि हम गरीब हैं, तो उन्हें यह बात मालूम पड़ेगी कि गरीब होना यकीनन कोई बुरी बात नहीं है। गरीब होना एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। दुनिया की नज़र से अगर देखें तो गरीबी यकीनन हमें ऐसा महसूस होती है कि परेशानी देती है, दुख देती है, लेकिन असल में इसका जो असर है वो बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। और अगर हम आखिरत की नज़र से देखें तो ये हमारे लिए बहुत फ़ायदे की चीज़ है और अल्लाह की एक बड़ी नेमत में से है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सबसे पहले मैं आप सभी को बताता चलूँ, प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गरीबी में भलाई है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, प्यारे आका ने जब फरमा दिया कि गरीबी जो है बेहतर है, तो फिर हमारी क्या हैसियत, हमारी क्या औकात जो हम ये बात कहें कि गरीबी और मुफलिसी जो है वो ख़राब होती है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज का जो वाक़या है वो गरीबी के हवाले से है। दो ऐसे वाक़या सुनाने जा रहा हूँ जो शायद आज से पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, शायद आप लोगों ने उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से सुना होगा कि वो एक बादशाह गुजरे हैं, और एक ऐसा बादशाह कि जिसकी सखावत की बात की जाए तो यकीनन हमारे पास कोई अल्फाज नहीं मिलते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बादशाह होने के बाद उन्होंने अपनी ज़िंदगी ऐसे गुजर बसर किए कि यकीनन बयां करते वक्त आंखों में आंसू आ जाया करते हैं। यानी एक बादशाह होने के बावजूद उन्होंने महल के ख़जानों में से 10 रुपये भी इस्तेमाल नहीं किए अपने ज़ाती तौर पर। तो सोचिए इस चीज़ को कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी किस तरीके से गुजारी होगी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी जो है वो टोपी और चटाई को सी के गुजारी। यानी आपने महल की दौलत का इस्तेमाल नहीं किया, आप रात के वक्त टोपी और चटाई सिला करते थे और उसको बेचने के बाद जो रकम आया करती थी उसी से आप अपना गुजर बसर किया करते थे। तो ये है एक सच्चे बादशाह की पहचान कि महल की जो दौलत है उसे उसने अपना नहीं समझा। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बताता चलूँ, उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या नज़र आता है जो मेरी आंखों के सामने आया, तो मुझे लगा कि आपको सुनाना ही चाहिए। आप सभी को बताता चलूँ, उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो एक मर्तबा अपने हुजरे के अंदर मौजूद थे और वहाँ से आपने अपनी बेटी को आवाज़ लगाई कि बेटी एक प्याला पानी लेकर आओ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक मर्तबा सुना लेकिन बेटी ने कोई जवाब ना दिया। उसके बाद दूसरी मर्तबा उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फिर से आवाज़ लगाई और यह बात कही कि बेटी पानी लेकर आओ प्याले में। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाई, बेटी जो थी वो दूसरे कमरे में थी, आवाज़ जा रही थी लेकिन बेटी जो थी वो उठ कर ना आई। तो इस चीज़ को लेकर उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह को बड़ा जलाल आ गया और जलाल में आने के बाद आपने फिर से ज़ोर से आवाज़ लगाई कि बेटी प्याले के अंदर पानी लेकर आओ। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बेटी ने आवाज़ सुनी और वो वहीं पर रोने लगी। जब माँ ने बेटी को रोता हुआ देखा तो माँ जो थी वो प्याले में पानी लेकर अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर हो गई। जब उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने ये देखा कि उनकी जो बीवी है, उनकी जो वाइफ है, वो प्याले में पानी लेकर आई है, लेकिन उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की जो बेटी है वो लेकर नहीं आई, तो इस बात के ऊपर आपको और ज़्यादा जलाल आ गया और आपने ये बात कही कि मैंने जिसको बुलाया था वो पानी लेकर क्यों नहीं आई। तुम्हारा नाम लेकर अगर मैं तुम्हें बुलाता तो तुम आते, लेकिन मैंने अपनी बेटी को बुलाया था वो क्यों नहीं आई। इस बात को लेकर उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ चुके थे। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की जो वाइफ थी, जो उनकी बीवी थी, वो ये बात कहने लगी कि आप पानी पीजिए लेकिन ये सवाल मत कीजिए कि आपकी बेटी पानी लेकर क्यों नहीं आई। तो इस बात को सुनने के बाद उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह को और ज़्यादा जलाल आ गया और अपनी बीवी का हाथ पकड़ के ये बात कहने लगे कि बताओ कि बेटी क्यों नहीं आई। मैंने तुम्हें आवाज़ नहीं दी थी, मैंने अपनी बेटी को आवाज़ दी थी। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, इतना सुनने के बाद उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की जो बीवी थी वो रोने लगी और ये बात कहने लगी कि आपकी बेटी ने मना फरमाया है, मैं कैसे कह दूँ, मैं किस ज़बान से ये बात कह दूँ। तो उसके बाद उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात बोली कि मुझे ये बात जाननी है कि मैंने 3 मरतबा अपनी बेटी को आवाज़ लगाई, लेकिन 3 मरतबा आवाज़ लगाने के बावजूद मेरी जो बेटी है वो क्यों नहीं आई प्याले में पानी लेकर। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, बात जो थी वो बहुत आगे तक बढ़ चुके थे। तो उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की जो बीवी थी वो रोते हुए अल्फाजों के साथ ये बात कहने लगी
کہ آپ کی جو بیٹی ہے اس کا پاجامہ پھٹ چکا ہے اور آپ کی بیٹی کے پاس صرف ایک ہی پاجامہ ہے، وہ اس پاجامے کو سل رہی تھی۔ تو اسی وجہ سے جب آپ نے 2 مرتبہ آواز لگائی تو اس نے کوئی جواب نہ دیا، حتیٰ کہ تیسری مرتبہ جب آپ نے آواز لگائی تو آپ کی جو بیٹی تھی وہ رونے لگی اور اس کا رونا مجھ سے دیکھا نہ گیا، حتیٰ کہ آپ کی بیٹی نے مجھ سے یہ بات بھی کہی کہ یہ جو بات ہے یہ ابا حضور کو مت بتانا کہ میرا جو پاجامہ ہے وہ پھٹ چکا ہے اور میرے پاس کوئی اور پاجامہ نہیں ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، اتنا ہی سنا تھا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگے اور یہ بات کہنے لگے، اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے میری اولاد کو بھی صبر کرنے والا بنایا اور ہر حال میں تیرا شکر ادا کرنے والا بنایا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائی، یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ایک بادشاہ ہو کر اپنی بیٹی کو شہزادی والا لباس نہیں پہنایا، یعنی ایک ہی کپڑے کے اندر کس طریقے سے زندگی گزر بسر کر رہی تھی۔ اور یہ صرف بیٹی کا حال نہیں تھا، یعنی عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی بھی یہی حال تھے، یعنی آپ کا بھی وہی حال تھا کہ آپ نے جو کپڑے پہن رکھے تھے وہ پیبند والے کپڑے پہن رکھے تھے، یعنی کہیں سے بھی اگر کپڑا پھٹ جایا کرتا تھا تو وہاں پر پیبند لگا لیا کرتے تھے، لیکن محل کے خزانے میں سے 1 روپیہ استعمال نہیں کیا اپنی ذاتی طور پر۔ تو یہ ہوتی ہے اللہ والوں کی شان۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ اندر میں پیبند لگا ہوا کپڑا پہنا کرتے تھے، لیکن جب دربار میں جایا کرتے تھے تو ایک بادشاہ کی حیثیت سے جایا کرتے تھے، یعنی پیبند لگے ہوئے کپڑے کے اوپر آپ جبہ مبارک پہنا کرتے تھے، اس کے بعد دربار میں جا کر آپ انصاف کیا کرتے تھے، اور جب انصاف کر کے واپس آیا کرتے تھے اپنے حجرے مبارک کے اندر تو آپ جبہ مبارک اتار دیا کرتے تھے اور جو آپ لباس پہن کے رکھا کرتے تھے پیبند لگا ہوا اسی کو استعمال کیا کرتے تھے۔ تو میرے پیارے دوستوں، ایسے ایسے بادشاہ گزرے جنہوں نے اپنے ذاتی طور پر اپنے فائدے کے لیے کوئی کام نہیں کیا، صرف اور صرف دوسروں کی بھلائی کے لیے کام کیا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جب بادشاہ کی بات آئی ہے تو بادشاہوں کے بادشاہ کے محبوب کی بھی بات کر لیتے ہیں، یعنی پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حوالے سے بھی آپ کو کچھ باتیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ جن کا جاننا آپ کے لیے ضروری ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ایک مرتبہ بھی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئیں، اور پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے بعد آپ بھی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے چادر مبارک سے، یعنی جہاں پر عورتیں اپنے زیور کو باندھا کرتی ہیں وہیں سے بھی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک روٹی کو نکالا اور پیارے آقا کی خدمت پیش کیا۔ تو یہ منظر دیکھنے کے بعد پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے بیٹی، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اتنا ہی سننا تھا کہ محبوب خدا کی بیٹی یعنی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ بات کہی کہ ابا حضور، لگاتار 3 دن سے ہمارے گھر کے اندر چولہا نہیں جلا اور ہم سبھی لگاتار 3 دن سے فاقے سے ہیں، لیکن آج میرے جو شوہر ہیں یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کچھ جو لے کر آئے تھے، اس کے بعد میں نے ان جووں کو پیسا اور پیسنے کے بعد کچھ روٹیاں بنائی، میں نے اپنے بچوں کو بھی وہ روٹیاں کھلائی، لیکن بچوں کو کھلانے کے بعد جو روٹی بنی تو میں نے یہ خیال کیا کہ میں بھی کھا لیتی ہوں، لیکن جیسے ہی میں نے اس روٹی کا ایک نوالا توڑا تھا اور کھانے کے لیے ہوئی، تبھی ابا حضور آپ کا خیال آ گیا، تو ہو سکتا ہے کہ ابا حضور بھی فاقے سے ہوں، ابا حضور نے بھی کچھ نہ کھایا ہو۔ اسی چیز کو سوچتے ہوئے کہ یہ جو ایک بچی ہوئی روٹی ہے یہ آدھا ابا حضور کھا لیں گے اور آدھا میں کھا لوں گی، تو ہماری جو بھوک کی تڑپ ہے وہ کچھ کم ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائی، جب پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنی بات سنی تو پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیٹی، تمہارے گھر کے اندر 3 دن سے فاقہ ہے، لیکن تمہارے ابا حضور جو ہیں وہ لگاتار 5 دن سے فاقے سے ہیں، یعنی میرے گھر بھی کوئی چولہا نہیں جلا ہے۔ اس کے بعد پیارے آقا نے فرمایا کہ بیٹی قریب آؤ، دونوں مل کے یہ روٹی کھاتے ہیں، آدھا تم کھانا اور آدھا میں کھاؤں گا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جیسے ہی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نوالا توڑا تو بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ یہ بات کہنے لگی، ابا حضور میں تو صرف 3 دن سے فاقے سے تھی، لیکن آپ 5 دن سے فاقے سے تھے۔ اور یہ بات بولتے بولتے بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو یہ منظر دیکھنے کے بعد پیارے آقا نے فرمایا کہ بیٹی، رونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے لیے آخرت میں انعام ہے اور جنت میں بے شمار نعمتیں ہمارے لیے رکھی ہوئی ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، غور کرنے والی بات یہاں پر یہ ہے کہ پیارے آقا کو کس چیز کی کمی، کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن پیارے آقا نے دنیا سے محبت نہیں کی، دنیا کی نعمتوں کے اوپر دھیان نہیں دیا، کیونکہ آپ اس چیز کو جانتے ہیں کہ آخرت میں ایسی ایسی نعمتیں ملیں گی کہ جس کے بارے میں کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے۔ سوچے اس چیز کو کہ اگر پیارے آقا ایک مرتبہ بھی اشارہ کر دیتے تو جبرائیل علیہ السلام جنت سے ایسے ایسے پکوان لے کر آتے، ایسے ایسے کھانے لے کر آتے کہ یقیناً ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔
लेकिन प्यारे आका फाके से रहे, यहाँ तक कि लगातार कई मरतबा 3-3 महीने तक प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के घर के अंदर चूल्हा नहीं जला करता था। और बावजूद इसके अगर प्यारे आका की बारगाह में कोई सवाली आ जाता, कोई मांगने वाला आ जाता, कोई मुसाफिर आ जाता, तो उसको कभी खाली हाथ नहीं लौटाया करते थे। ये है हमारे प्यारे आका की शान कि जिसके लिए सारी कायनात को बनाया, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी किस तरीके से गुजारी कि बयां कर पाना यकीनन नामुमकिन है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इसीलिए हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। अल्लाह ने जितना भी दिया है उसी में सब्र कीजिए। अल्लाह ने जितनी भी नेमतें बनाई हैं वो सिर्फ इंसान के लिए बनाई हैं, लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह जिसे चाहता है उसे नवाज देता है और ये उसी की मर्जी है, इसमें हमारा कोई जोर नहीं। लेकिन अगर अल्लाह ने आपको अता किया है तो उसको सही जगह इस्तेमाल कीजिए, अल्लाह की राह में खैरात कीजिए, यकीनन इसी में आपकी भलाई है, वरना आखिरत में ऐसी पकड़ होगी कि यकीनन उसको बयां कर पाना नाम। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात समझ गए होंगे और इन सभी बातों के ऊपर भी अमल करेंगे। वीडियो के अंदर अगर आपको हमारी कोई बात पसंद आई है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। गुजारिश करूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बदलवा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए दोस्तों, मैं फिर मिलूंगा एक अच्छा बात, अपने ख्याल रखिए, खुश रहिएगा, जब तक के लिए।